बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ माहनुन कुरैशी और आप देख रहे हैं हक न्यूज। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। कराची में फिर मूसलाधार बारिश, पानी बिफरे दरिया की तरह बहने लगा। घर, गलियां, शाहराहें, अंडरपासेस, गाड़ियां, सब कुछ डूब गया। एमी जिना रोड पर रखे भारी भरकम कंटेनर्स भी बह गए। नाजिमाबाद साइट KDA चौरंगी बफर जोन में भी सैलाबी सूरत हाल। नागन चौरंगी, मलिर सिटी, सरजानी में भी कई फीट पानी जमा। क्लिफ्टन डिफेंस समेत पोश इलाके भी जेर-ए-आब। रेन इमरजेंसी तितर बितर। MQM पाकिस्तान का कराची को आफतज़दा करार देने का मुतालबा। बोसीदा इंफ्रास्ट्रक्चर तूफानी बारिश बर्दाश्त नहीं कर सकता। खालिद मकबूल, वजीर आजम पाक फौज और NDMA को जिम्मेदारी दें। कराची वालों पर फिर कड़ा वक्त है। वफाकी वजीर अली जैदी का ट्वीट, डिफेंस डूब गया, नशेबी इलाकों का क्या हाल होगा। अली जैदी। दरियाए जेहलम में मंगला के मुकाम पर निचले दर्जे का सैलाब। चनाब में मराला, खानकी और कादिराबाद पर पानी के बहाव में इजाफा। इखराज 3 लाख क्यूसेक हुआ तो 150 देहात खतरे में होंगे। हब डैम 13 साल बाद भर गया। सतह 339 फीट को छूने लगी। शहबाज शरीफ का कहना है, हुकूमत ने ही नवाज शरीफ को इजाजत देकर बाहर भेजा। हुकूमत अब नवाज शरीफ की सेहत पर सियासत कर रही है। APC में तमाम सियासी जमातें शरीक होंगी। ऑपोजिशन लीडर नैब वाले एक धेले की भी करप्शन साबित नहीं कर सके। पहले यूनिवर्सिटी, फिर कॉलेज और बाद में स्कूल खोलें। NCOC की तालीमी इदारे मरहलावार खोलने की तजवीज। हतमी फैसला 7 सितंबर को इजलास में होगा। वजीर तालीम शफकत महमूद, फेस मास्क और समाजी फासले पर अमल दरामद चैलेंज होगा। दरामदी गंदम की पहली खेप लाने वाला बहरी जहाज कराची में लंगर अंदाज। जहाज में 60,804 मैट्रिक टन गंदम लाई गई। 7 मुहर्रमुल हराम के जुलूसों और मजालिस की सिक्योरिटी के लिए इंतजामात। फैसलाबाद, झंग, चिन्योट, कोयटा में मोबाइल सर्विस बंद। 7वें मुहर्रम के जुलूस अपने रिवायती रास्तों पर गामजन। करबला के शोहदा की याद में जगह जगह सबीलें भी सजाई गईं। टेस्ट सीरीज हाथ से गई, अब T20 सीरीज में किस्मत आजमाई होगी। पाकिस्तान इंग्लैंड के दरमियान पहला T20 मैच कल मैनचेस्टर में होगा। डे एंड नाइट मैच पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक रात 10 बजे शुरू होगा। सरफराज अहमद, शुएब मलिक, मोहम्मद हफीज, फखर जमान, वहाब रियाज शामिल। खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा। खबरों में दोबारा खुशामदीद। सियालकोट दूसरी रोज भी बारिश का सिलसिला जारी। सड़कें तालाब का मंजर पेश करने लगी। तफसीलात जानते हैं अनीक मलिक की इस रिपोर्ट में। सियालकोट दूसरे रोज भी बारिश का सिलसिला जारी है और सड़कें तालाब का मंजर पेश कर रही हैं, जबकि इंतजामिया की तरफ से कोई भी खातिर ख्वाह इंतजाम अभी तक देखने में नहीं आ रहे। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि सड़कों पर पानी जमा होने से ट्रैफिक का निजाम शदीद मुतासिर हुआ है और शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। सियालकोट नाला 1 के मुकाम पर शदीद बारिशों के बायस पानी की सतह बुलंद होने लगी है। कैमरामैन टीम के साथ अनीक मलिक, हक न्यूज, सियालकोट। कराची में 3 रोज की बारिश ने तबाही मचा दी। इंसानी जिंदगियों समेत तमाम अशिया को बहा ले गए। इस बारे में जानते हैं शहजादो मस्तोई से। जी शहजादो मस्तोई, कराची की क्या सूरत हाल है?
جی ناظرین، ہم اس وقت موجود ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ جیسے مسلسل 3 روز سے کراچی میں جو ہے بارش کا سلسلہ جاری تھا. یہاں ملیر ڈسٹرکٹ ہے جہاں پہ جو لوگ متاثر ہوئے ہیں، جو پانی کی بڑی ایک ریلا تھا جو یہاں سے گزرا ہے. آپ دیکھ رہے ہیں میرے پیچھے جو منظر ہے ان کی کس طرح تباہی مچاتا ہوا یہاں سے گزرا ہے. آئیے ہم علاقہ مکین موجود ہیں، ان سے معلومات کرتے ہیں کہ انہوں نے کس طرح ان کو دیکھا. ندی کے کنارے پہ جو لوگ تھے آباد، ان کو نکالا، محفوظ جگہوں پر لے گئے. اس کے بعد جب ہم اپنے گھروں کی طرف آئے تو یہ پانی جو ہے نا اس طرف روڈ کی طرف سے ریلا بڑا آیا، پورا گوٹ کو جو ہے نا متاثر کر کے چلا گیا. راشن وغیرہ تھا، سامان وغیرہ اور اپنے شوکیس وغیرہ یہ سارے پانی میں بہہ گئے. برتن، کمبل وغیرہ کچھ بھی نہیں بچا. ڈوب گئے اور کچھ گھر میں کچھ بھی نہیں ہے. بچے بھوک سے رو رہے ہیں، نہ دودھ ہے، نہ روٹی ہے، نہ کھانا ہے، کچھ بھی نہیں. اور کپڑے لٹے بھی سب پانی میں چلے گئے. جو منتخب ایم این اے ہیں جام عبدالکریم جوکھیو، سردار جام عبدالکریم جوکھیو، اور یہاں پر جو ایم پی ہے راجہ رزاق بلوچ، ڈپٹی کمشنر ملیر اور دیگر یہاں کے جو منتخب نمائندے، کوئی بھی یہاں پر نہیں پہنچا. ناظرین، آپ نے سمو گوٹھ علاقہ مکینوں کی باتیں سنی. ان کے کہنا ہے کہ انہوں نے رات سے کچھ نہیں کھایا، نہ کھانے کا پینے کا کوئی انتظام نہیں ہے. منتخب نمائندے جو ہیں سندھ گورنمنٹ نے جو ہے یہاں تک ان کو کبھی نہیں آج سنبھالا، اور نہ کوئی یہاں پر کوئی آیا ہے، نہ ان کی سال سنبھالی ہے. ان کی باتیں سنی. ان کا کہنا ہے کہ یہ بخارے ہیں، رات سے ان کو کچھ دیا جائے، کھانے کو دیا جائے، اور جو نقصانات ہوئے ہیں ان کا کچھ ازالہ کیا جائے. ساہیوال ڈی ایس پی ٹریفک میاں آصف کمال کے احکامات پر ٹریفک ایجوکیشن ایکٹیویٹیز کا سلسلہ جاری. تفصیلات جانتے ہیں رانا ذوالفقار سرور کی اس رپورٹ میں. ساہیوال ڈی ایس پی ٹریفک میاں آصف کمال کی خصوصی احکامات کی روشنی میں شہریوں میں ٹریفک شعور اجاگر کرتے ہوئے اور انہیں حادثات سے بچایا جا سکے، اس حوالے سے ٹریفک ایجوکیشن ونگ کے انچارج احمد شہزاد چیمہ نے شہر کے مختلف مقامات پر جا کر موٹر سائیکل ڈرائیورز کو ہیلمٹ کو یقینی بنانے کی ہدایت کی اور اس کے ساتھ ساتھ خواتین کو بھی بریف کیا. بعد ازاں شہریوں میں ٹریفک آگاہی پمفلٹ بھی تقسیم کیے گئے. رپورٹ رانا ذوالفقار سرور، حق نیوز، ساہیوال. ساہیوال کلب میں شجرکاری مہم کے سلسلے میں ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا. تفصیلات جانتے ہیں رانا ذوالفقار سرور کی اس رپورٹ میں. ساہیوال کلب میں شجرکاری مہم کے سلسلے میں ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا. تقریب کے مہمان خصوصی ریجنل مینیجر فوجی فرٹیلائزر کمپنی سویل تھے. اس موقع پر بلو فیلڈ ہال کی طلباء نے حصہ لیا. تقریبات کے مہمان خصوصی نے اپنے خطاب میں کہا کہ شجرکاری نہ صرف آب و ہوا میں بہتری لائے بلکہ الرجی سمیت کئی ایک بیماریوں سے نجات مل جائے گی. انہوں نے مزید بتایا کہ کلب میں لگائے جانے والے پودے پھلدار ہیں. رپورٹ رانا ذوالفقار سرور، حق نیوز، ساہیوال. ڈگری میں 2 روز قبل ہونے والی 250 ملی لیٹر بارش سے 10 سے زائد دیہات زیر آب آ گئے. تفصیلات جانتے ہیں زین العابدین کی اس رپورٹ میں. ڈگری میں 2 روز قبل ہونے والی 250 ملی میٹر بارش سے کئی دیہاتوں میں برساتی آبی گزرگاہوں اور نہروں میں طوفانی بارشوں کے بعد طغیانی اور شگاف پڑنے سے ڈگری سمیت کئی دیہی علاقے زیر آب آ گئے، جن میں کوٹ جمال الدین نوحانی، کوٹ کمبر خان نوحانی، کوٹ کرم علی نوحانی، کوٹ غلام نبی جنیجو سمیت 10 سے زائد دیہاتوں میں پانی داخل ہو گیا، جس کے بعد دیہی علاقے زیر آب آنے سے دیہی علاقوں کا شہروں سے زمینی رابطہ منقطع ہو گیا. کھڑی فصلیں تباہ ہونے سے آبادکاروں کو مالی نقصان اٹھانا پڑا، جبکہ متاثرہ دیہاتوں کا سینکڑوں افراد نے ڈگری شوگر ملز کے نزدیک ڈگری ٹنڈو غلام علی روڈ پر احتجاجی مظاہرہ کیا اور دھرنا دیا. دھرنے کے باعث سڑک بلاک ہو گئی اور ٹریفک رک گئی اور گاڑیوں کی قطاریں لگ گئی. متاثرین کا کہنا تھا کہ پانی کی نکاسی نہ ہونے سے گھروں، مساجد، اسکولوں میں پانی بھر گیا، جبکہ کھڑی فصلیں زیر آب آنے سے مکمل طور پر تباہ ہو گئی. مظاہرین نے مطالبہ کیا ہے کہ برساتی آبی گزرگاہوں سیم نالے کے قریب مین روڈ سے پانی کا بہاؤ نالے کی طرف کرنے کے لیے پل تعمیر کرایا جائے اور پانی کی نکاسی کے اقدامات کر کے دیہی علاقوں کے رہائشیوں کو ڈوبنے سے بچایا جائے. رکن سندھ اسمبلی میر طارق علی خان کی یقین دہانی پر مظاہرین نے اپنا دھرنا ختم کر دیا. زین العابدین، حق نیوز، ڈگری. پاکستان پیپلز پارٹی ضلع گھوٹکی کے جنرل سیکرٹری نے امکانی برسات کے پیش نظر شہر کے مختلف محلوں کا پیدل دورہ کیا. تفصیلات جانتے ہیں مظہر احمد صدیقی کی اس رپورٹ میں. پاکستان پیپلز پارٹی ضلع گھوٹکی کے جنرل سیکرٹری سکندر علی لاکھوں نے امکانی برسات کے پیش نظر شہر کے مختلف محلوں محلہ انور آباد، بٹائی نگر، بے نظیر کالونی، شانتی نگر، ماتیلو چوک و دیگر کا پیدل دورہ کیا اور صفائی کے انتظامات کا جائزہ لیا. اس موقع پر انہوں نے انور آباد ڈسپوزل کا بھی معائنہ کیا اور وہاں پر موجود عملے سے تفصیلات معلوم کیے. اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے پیپلز پارٹی ضلع گھوٹکی کے جنرل سیکرٹری سکندر علی لاکھوں نے کہا کہ ایم این اے سردار محمد بخش خان مہر، جام سیف اللہ خان
दौरान धारेजो की हिदायत पर शहर के मुख्तलिफ मोहल्लों का दौरा किया है। सफाई सुथराई के हवाले से म्युनिसिपल अमले को 24 घंटे अलर्ट रहने की हिदायत दी है। म्युनिसिपल अमला दिन रात शहर की सफाई के लिए काम कर रहा है। उन्होंने कहा कि डिस्पोजल पर मौजूद अमले को कहा है कि बिजली बंद होने की सूरत में फौरी तौर पर जनरेटर चलाया जाए। इस सिलसिले में किसी किस्म की कोई कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। घोषणा मुलाजमीन को हरगिज बख्श नहीं करेंगे। इस मौके पर पेपे सिटी सदर अब्दुल मजीद लाखो, रईस अकबर अली दायो, नदीम लाखो व दीगर भी मौजूद थे। कैमरा टीम के साथ मजहर अहमद सिद्दीकी, हक न्यूज, घोटकी। खैरपुर नातिन शाह शहर और गिरदनवा में तेज तूफानी हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश। इस हवाले से जानते हैं वहां मौजूद हमारे नुमाइंदे अहमद हुसैन चांडियो से। जी अहमद हुसैन, बताइएगा क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, हम मौजूद हैं खैरपुर नाथन शाह की शाह लतीफ़ कॉलोनी में। यहाँ पर 24 घंटे चलने वाली बारिश ने तबाही मचा दी है। जहाँ पर हम मौजूद हैं अभी शाह लतीफ़ कॉलोनी में, यहाँ पर भी तकरीबन 4 से 5 फीट पानी जमा हो चुका है, घरों में पानी जा चुका है। लेकिन सिंध हुकूमत की जानिब से अभी तक कोई इक़दाम ना किए गए हैं, निकासी का अमल बहाल ना हो सका है। शाह लतीफ़ कॉलोनी के मुख्तलिफ कॉलोनियों में अभी तक जो है पानी की सतह बढ़ती जा रही है, जो वक्फे वक्फे बरसात जो जारी है, और इलेक्ट्रिसिटी मुकम्मल तौर यहाँ पर से गुम हो चुकी है और इंतज़ामिया की जानिब से अभी तक कोई इक़दाम ना किए गए हैं। यहाँ पर जो हम मौजूद हैं, मेरे इर्द गिर्द में मेरा कैमरा मैन आपको दिखा सकता है, तो मुकम्मल तौर यहाँ पर जो है यहाँ पर जो है पानी की सतह बढ़ती जा रही है और बिल्कुल यहाँ पर कोई भी नाकासी का अमल नहीं है। घोट की वापडा लेस्को का खिलाड़ी अताउल्ला बलोच अमनो कल्चर का पैगाम लेकर बगैर हैंडल और बगैर ब्रेक साइकिल पर सवार होकर कोयटा से घोट की पहुंच गया। तफसीलात जानते हैं मजहर अहमद सिद्दीकी की इस रिपोर्ट में। घोट की वापडा लेस्को का खिलाड़ी अताउल्ला बलोच 14 अगस्त को कोयटा से अमन, कल्चर व मोहब्बत का पैगाम लेकर बगैर हैंडल और बगैर ब्रेक साइकिल पर सवार होकर जेकमाबाद, सिब्बी, लाड़काना, सेवन शरीफ, हैदराबाद, सक्खर, पन्नो आकिल से होता हुआ घोट की टूल प्लाजा पर पहुंचा, जहां पर इसका आल पाकिस्तान वापडा हाइड्रो इलेक्ट्रिक वर्कर यूनियन के चेयरमैन सैयद अमजद हुसैन शाह, वाइस चेयरमैन जाहिद हमीद कुरैशी, आसिक अली अबड़ो, अली गौर मेमन, फरमान भुट्टो व दीगर ने इसका शानदार इस्तकबाल किया और अमन के सफीर को फूलों के हार पहनाए। इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए अताउल्ला बलोच ने कहा कि मैं अमन और मोहब्बत का पैगाम लेकर कोयटा से बगैर हैंडल और बगैर ब्रेक साइकिल पर निकला हूं। सिंध के हर छोटे बड़े शहर में अवाम ने मेरा इस्तकबाल करके मुझे इज्जत दी है। उन्होंने कहा कि सिंध सूफियों की धरती है, यहाँ पर अमन और भाईचारे की फिजा कायम है। यहाँ के लोगों ने मुझे बहुत इज्जत दी है, मैं इनका शुक्रगुजार हूँ। उन्होंने कहा कि आज मैं अपनी साइकिल पर सवार होकर सुबह पंजाब में दाखिल होऊंगा, जहाँ से मैं सफर करता हुआ इस्लामाबाद पहुंचकर अपने सफर को इख्तिताम करूंगा। कैमरा टीम के साथ मजहर अहमद सिद्दीकी, हक न्यूज, घोटकी। मीरवा गोरचानी के गिरदोनवा में बारिश के बाद घर गिरकर तबाह हो गए। तफसीलात जानते हैं मजहर गोरचानी की इस रिपोर्ट में। मीरवा गोरचानी में गिरदोनवा में बारिश के बाद घर गिरकर तबाह हो गए। मीरवा गोरचानी गरीब तबके से ताल्लुक रखने वाले गुलाम मोहम्मद कैरी, नूर मोहम्मद कैरी का बारिश के बायस तेज तूफानी बारिश की मकानात गिरकर तबाह हो गए। गुलाम मोहम्मद कैरी का हक न्यूज के नुमाइंदे से बातचीत करते हुए कहना था कि कोरोना वायरस की वजह से पहले ही तंग दस्ती का शिकार थे और अब तूफानी बारिशों से हमारे घर गिरकर तबाह हो गए। हम मुतालबा करते हैं हमारे हलके से ताल्लुक रखने वाले MNA मीर मुनवर तालपुर, MPA नूर अहमद भुरगड़ी, नौजवान MPA से जुल्फकार अली शाह से कि हमारी सरकारी तौर पर घर बनवाए जाए। हमने हमेशा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वोट दिए हैं। हक न्यूज, मीरवा गोरचानी। अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए हक न्यूज।